बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज एक स्टेटमेंट DGI-SPR की तरफ से आया है जो कि कल का जो बयान था जनाब अयाज सादिक साहब का, साबिक स्पीकर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा, उनकी तरफ से पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म पे, कौमी असम्बली के प्लेटफॉर्म पे देखने को मिला, सुनने को मिला, जिसमें उन्होंने ये फरमाया कि अभिनंदन की जो वापसी थी वो एक खौफ की वजह से थी और उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए कि पसीना छूट रहा था और टांगे कांप रही थी शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से। और उसके बाद जाहिर है कि इस बात को हिंदुस्तान के मीडिया ने जिस तरह से उछाला वो एक्सपेक्ट किया जा सकता था, तवक्कुआत थी वो इसी तरह से उछालेंगे और आज फिर DGI-SPR को इसके ऊपर जो है वो स्टेटमेंट देना पड़ी। बहुत सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है DGI-SPR ने। इससे पहले वजीर आजम पाकिस्तान की और आर्मी चीफ की मुलाकात भी हुई थी और जो DGI-SPR ने स्टेटमेंट दिया उसमें उन्होंने ये कहा कि जिम्मेदार रियासत के मैच्योर रिस्पांस के अलावा किसी भी चीज से इसको जोड़ना, यानी अभिनंदन की जो वापसी थी उसको, ये गुमराह कुन और अफसोसनाक है। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की जो हिंदुस्तान पे वाज़े बरतरी थी उसको मुतनाज़ा बनाने की जो कोशिश है उसके ये मुतरादिफ है और ऐसे मनफी बयानिए से जो है वो बराह रास्त कौमी सलामती पर असरात मुरतब होते हैं और इन चीजों से दुश्मन फायदा उठाता है। ये उनका स्टेटमेंट था। मैं क्विकली आपको सुनवा भी देती हूँ ताकि याद दहानी रहे कि DGI-SPR ने जो रद्द-ए-अमल दिया है वो क्या है, वो सुनिए, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। कल एक ऐसा बयान दिया गया जिसमें कौमी सलामती से मुंसलिक मामलात की तारीख को मसख करने की कोशिश की गई। पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को दिन की रोशनी में जवाब दिया। पाकिस्तान ने भारतीय जंगी कैदी विंग कमांडर अभिनंदन को भी रिहा करने का फैसला किया जो कि जिनेवा कन्वेंशन के तहत था। पूरी दुनिया ने सराहा। हिंदुस्तानी जंगी क़यादत विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई और एक जिम्मेदार रियासत के मैच्योर रिस्पांस के अलावा किसी और चीज से जोड़ना इंतहाई अफसोसनाक और गुमराहकुन है। ये दरअसल पाकिस्तानी कौम की हिंदुस्तान पर वाज़े बरतरी और फतह को मुतनाज़ा बनाने के मुतरादिफ ऐसी मनफी बयानी की बराह रास्त कौमी सलामती पर असरात होते हैं और इन चीजों का दुश्मन इंफॉर्मेशन डोमेन में भरपूर फायदा उठा रहा है। यही बयानियां हिंदुस्तान की शिकस्त और हजीमत को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। दुश्मन कुव्वतें हाइब्रिड वॉर मुसल्लत कर चुकी हैं। हम सबको इंतहाई जिम्मेदारी से आगे बढ़ना होगा। ये आपको बताते चले कि जो अयाज सादिक साहब है उन्होंने आज एक वजाहत भी दी और उस वजाहत के अंदर गोके उन्होंने ये इस बात को वाजे किया कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के जहाज भी गिराए थे और अभिनंदन यहाँ पे कोई मिठाइयां बांटने के लिए नहीं आया था। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के ऊपर उस वजाहत के अंदर ही कुछ और इल्जामात भी लगा दिए। वो जरा सुनिएगा वजाहत क्या दे रहे हैं। जब पार्लियामेंट्री लीडर्स की प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग होनी थी, 8-8:15 बजे उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर को भेज दिया। वो किस मुल्क से डिक्टेशन ले रहे थे? क्या वो मोदी से डायरेक्ट इन कांटेक्ट थे? क्या उनके ऊपर कोई और ऐसा प्रेशर था? वो हमसे शेयर उन्होंने करना मुनासिब नहीं समझा और उन्होंने आके कहा कि अभिनंदन को हमने फौरन रिलीज करना है। उन्होंने नहीं कहा बल्कि उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर के थ्रू ये कहलवाया और जब ये फॉरेन मिनिस्टर के थ्रू कहलवाया तो इमरान खान साहब की जरूर टांगे कांप रही थी और पसीना था क्योंकि वो ऑपोजिशन को फेस नहीं कर सकते थे। उनका ये फैसला सरासर गलत था। अयाज सादिक साहब एक बहुत मुतदिल मिजाज अपोजिशन रहनुमा हैं, स्पीकर भी रहे हैं, हर बात बहुत नाप तोल के करते हैं और बहुत फहम और फरासत के लिए मशहूर भी हैं। उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आना और फिर वजाहत के अंदर एक और स्टेटमेंट दे देना, मेरा ख्याल है कि ये काफी अहम सवालात हैं जिसके ऊपर हम जरूर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। दूसरी तरफ DGI-SPR ने एक और बहुत अहम जुमला आज कहा कि फौज की क़यादत रैंक और फाइल को जुदा नहीं किया जा सकता। ये उनको क्यों कहना पड़ा? एक ही सवाल उन्होंने लिया और उस सवाल के जवाब में ये उन्होंने कहा। इस पे बात करेंगे, कुछ बात होगी, डायलॉग की बात हो रही है, कौमी डायलॉग की, वो कैसे होगी, कहां से होगी, क्यों होगी। मौलाना ने आज इंतखाबात को मनसूख करके शफाफ इंतखाबात की बात की है। इससे पहले मौलाना ने परसों इत्तेहादियों से बात करने का इंदिया दिया था। क्यों ऐसा हुआ है? और CPAC बिल का मुसवदा आज पेश किया गया जिसमें चेयरमैन अथॉरिटी को इंडेमनिटी दी गई है, यानी इस्तिस्ना हासिल है मुकम्मल तौर पर किसी भी
तरह की तहकीकात वगैरह का या कानूनी कार्रवाई का, तो ये क्यों हो रहा है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आज जनाब मोहतरम मुसद्दिक मलिक साहब, जो कि सेनेटर है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के स्पोक्स पर्सन भी है PMLN के। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरमा नफीसा शाह साहिबा, जो कि अगेन स्पोक्स पर्सन है अपनी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और रुकने कौमी असम्बली भी है। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब फरूख हबीब साहब, जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इत्तलात और नशरियात के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली हैं। आप सब लोगों को खुशामदीद। सबसे पहले नफीसा आपके पास आना चाहती हूँ, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो एक साइलेंट ऑब्जर्वर के तौर पर इस वक्त सिचुएशन को देख रही है। अयाज सादिक साहब के स्टेटमेंट और उसके पहले भी गद्दारी के जो इल्जामात आपके जलसों के बाद लगे हैं और उनकी जो स्टेटमेंट आई है, उसके ऊपर आपका क्या मौकफ है, किस नजर से आप देखती हैं इस स्टेटमेंट को? देखिए, अब मुझे पता नहीं कि आपने आज फवाद चौधरी की कितनी केयरफुली स्पीच सुनी, जहां उन्होंने कहा कि पुलवामा के पस मंजर ने हमने घुस के इंडिया को, गालिबन ये उनके लफ्ज हैं, ये उनका प्लीज निकाल के रिकॉर्ड प्ले करें। ये कितनी जिम्मेदारी हुकूमत मिनिस्टर कहता है कि हम क्रॉस बॉर्डर यानी टेररिज्म में खुदा न खास्ता, ये किस किस्म का उसकी बयानबाजी थी? क्या ये जिम्मेदार था? उसने तो क्लियरली, ये तो ऑफिशियल हुकूमत के स्पोक्स पर्सन भी ये रह चुके हैं, मिनिस्टर इंफॉर्मेशन ये रह चुके हैं, इस वक्त साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं। आप उनकी आज पूरी रिकॉर्डिंग निकाल कर कहें कि क्या क्या उन्होंने कहा है, इसका क्या असर होगा? क्या इसको इंडिया एक्सप्लॉइट नहीं करेगा? इसमें कितनी सदाकत है? और ये क्या ये डिलिबरेटली कहा गया है या स्लिप है? तो हुकूमत की तरफ से इतने और ये पहला गैर जिम्मेदार बयान नहीं है। खुद वजीर आजम साहब कई दफा इस किस्म के अजीबो गरीब रिमार्क्स, ये ईरान में जाकर कुछ ऐसा उन्होंने बात की है और मुख्तलिफ औकात पर उन्होंने ऐसे बयान दिए हैं। लेकिन नफीसा, उसके ऊपर DGISPR की वजाहत कभी नहीं आई। ये पहली बार है कि DGISPR, आप समझती हैं DGISPR को वजाहत करनी चाहिए थी, रद्द-ए-अमल देना चाहिए था? नहीं, मैं आपको ये एग्जांपल देती हूँ। देखिए, अयाज सादिक ने किस मंजर में क्या ये कहा, ये मुस्लिम लीग नून बताएंगे कि उनका स्लिप था या क्या था। आज उन्होंने बहुत बड़ा वजाहती बयान जो है उन्होंने दिया है। लेकिन मैं इस वक्त हुकूमती अरकान की बात करती हूँ कि इनके हाल ये है कि ये पता नहीं होश में होते हैं या नहीं होते, इनके ध्यान किधर होते हैं और किस किस्म का ये बयान था और इसका मतलब क्या था। इसका जी बहुत तनकीद हो रही है कि फेटफ के अंदर यहाँ पर जी बिल्कुल आप सही कह रही है। नहीं, ये उन्होंने जो घुस के मारा वाला बयान है, व्हाट डिड ही मीन बाय दैट? अच्छा मुसद्दिक साहब, आपकी तरफ आती हूँ। जो नफीसा ने बात की, उन्होंने एक जाहिर है कि फवाद चौधरी साहब के जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर भी बाय द वे सोशल मीडिया पे और हिंदुस्तान के मीडिया पे इस वक्त वावेला मचा हुआ है। लेकिन आप ये बताइएगा कि अयाज सादिक साहब जैसे रिस्पॉन्सिबल जो शख्सियत है, आप भी उनको बहुत पुराना जानते हैं, वो ऐसा कोई स्टेटमेंट दे सकते थे? क्यों दिया है उन्होंने ये स्टेटमेंट? जी मैं ये समझता हूँ सबसे पहले कि ये जरा मुझे फीडबैक आ रहा है, अगर आवाज को जी हम एडजस्ट करते हैं इसको, प्लीज हारून जी आप बोलिए, ठीक कर देंगे। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा था जी मैं आपसे ये कहना चाह रहा था कि पहली बात तो ये है कि हिंदुस्तान को, चाहे वो मीडिया हो चाहे उनकी फौज हो, ये गुमान नहीं होना चाहिए कि वो 1 इंच भी पाकिस्तान सरजमीन के ऊपर कदम रखेंगे और उनको मुंह तोड़ नहीं, दांत तोड़ जवाब नहीं दिया जाएगा। और यही जो मुंह तोड़ जवाब है ये हमने दिया जब उन्होंने सरहदी जो हमारी खिलाफ वर्जियां की, जो दुनिया के तमाम कवानीन की खिलाफ वर्जियां हैं। और मैं ये समझता हूं कि इसमें अगर वो दोबारा इससे आगे बढ़ते, हमने उनका जहाज गिराया, हमने उनका एक कैदी जो है अभिनंदन, उसको जंगी कैदी को अपनी तहवील में लिया, जिससे ये साबित हुआ कि वो पाकिस्तान की सरहदों की तरफ मैली नजर नहीं उठा सकते। तो सबसे पहले तो मैं खिराज तहसीन देना पेश करना चाहता हूँ अपनी अफवाज को, और मैं उनके हाथ मजबूत करना चाहता हूँ। हम उनके साथ खड़े हैं, वो हम उनके बच्चे, हमारे बच्चे जंगी महाज के ऊपर शहीद होने के लिए खड़े होते हैं और हम सब उनको सल्यूट करते हैं। मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ कुछ पॉलिटिकल जाइब्स जो हैं वो बढ़ गई हैं। मुझे नहीं मालूम, मेरा ख्याल है कि शायद उन्होंने जो बात की है वो किसी सियासी जाइब शायद, या वो जिसको कहते हैं ना कि शायद वजीर
خارجہ کو انہوں نے کچھ کہنے کی کوشش کی سیاسی طور پہ، میں سمجھتا ہوں وہ بھی ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا. میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ ایسے نازک چیزوں کے اوپر ہمیں بلکہ جو بڑے احتیاط کے ساتھ. سر بالکل آپ نے بہت اچھا کیا کہ یہ آپ نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. آج جو انہوں نے وضاحت دی اس میں تو انہوں نے وزیر اعظم کو کہہ دیا کہ ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور ان کے پسینے، اور مودی سے شاید انہوں نے انسٹرکشنز وغیرہ لی تھی جس کے بعد یہ فیصلہ کیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جی یہ دیکھیے، جی میں یہ سمجھتا ہوں اسما، اگر آپ دیکھیے تو یہ پچھلے 3 4 5 ہفتے سے ہمارے بہت سے سیاسی اختلافات ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو شیریں مزاری صاحبہ نے ابھی ایک بڑی لمبی تقریر کی تھی جس میں کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کچھ ایسی گفتگو کی تھی جس سے ایسا لگا کہ کشمیر کے اوپر پاکستان نے غالباً یا وزارت خارجہ نے جان کے کوئی پوزیشن نہیں لی، اور انہوں نے 3 4 5 فورا مختلف گنوائے کہ یہاں پہ ہم یہ کر سکتے تھے، یہاں پہ یہ کر سکتے تھے، اور باقاعدہ انہوں نے بڑی سیاسی طور پہ بھرپور اٹیک کیا وزارت خارجہ پہ بھی اور وزیر خارجہ پہ بھی. تو کل جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں انہوں نے بھی وزیر خارجہ پہ تقریباً اسی طرح کا حملہ کیا. الفاظ کے چناؤ میں احتیاط کی جا سکتی تھی مگر حملہ تقریباً اسی طرح کا کیا جس طرح کا شیریں مزاری صاحبہ نے کیا تھا. تو اگر میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بات کا اتنا اسٹرانگ ریئیکشن آ رہا ہے تو غالباً شیریں مزاری صاحبہ کی بات کا بھی ایسا ہی جواب آنا چاہیے تھا، اور فواد چودھری صاحب کی گفتگو کا بھی ایسا ہی جواب آنا چاہیے تھا. لیکن میرے اپنے نقطۂ نظر سے یہ جو سیاسی پس منظر ہے اس میں اتنی زیادہ پولرائزیشن ہو گئی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو کافر برداشت نہیں کر سکتے، اور غداری کے بالکل فاروق حبیب صاحب میں سمجھتا ہوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے تھوڑا سا ہٹنا چاہیے. کیسے ہٹیں گے فاروق حبیب صاحب؟ آج جو بات ہو رہی ہے جس طرح سے اتنے دنوں سے 20 ستمبر کے بعد سے، یعنی جو اے پی سی کی جو میٹنگ تھی اس میں جو میاں نواز شریف کا بیانیہ سامنے آیا، اس کے بعد سے لے کے اب تک صرف غداری کے تانے جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. کیا تنقید نہیں کی جا سکتی اداروں کے اوپر؟ ان کے اندر جو معاملات ہیں، ان کی جو پالیسیز ہیں، ان کے اوپر تنقید کرنا جو ہے وہ غداری کے مرتکب ہونے کے مترادف ہے؟ نہیں آسما، بات یہ ہے کہ پہلے تو ایاز صادق صاحب والا جو معاملہ ہے نا، اس پہ مجھے بات کرنے دیں. تو معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ بنا کر جو ہے اس کو پیش کیا جا رہا ہے. لیکن جو پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے بالا کوٹ کے اوپر جو ہے وہ خالی پہاڑوں کے اوپر جو ہے وہ بم گرا کے چلا گیا، تو آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت پاکستان نے یہ اعلان کیا تھا، وزیر اعظم نے کہا تھا آن دا فلور آف اسمبلی، یہ کہا تھا کہ ہم ریٹیلیشن کا سوچیں گے نہیں، ہم ریٹیلیٹ کریں گے. تو جو اس وقت ہماری ایک کامیابی تھی، جو واضح برتری تھی، جو کہ بھارتی میڈیا بھی مودی سرکار کے اوپر جو ہے وہ اس وقت تنقید کر رہا تھا، تو یہ معاملہ تو سیٹل ہو چکا ہوا تھا. ابھی لندن والا تمام پولیٹیکل پارٹی کو آنرشپ دی گئی، پارلیمنٹ کو آنرشپ دی گئی فوجی قیادت کی طرف سے، موجودہ سول حکومت کی طرف سے، کہ پوری پارلیمان کو اعتماد میں لیا گیا، پارلیمان کے اندر موجود پارلیمنٹ لیڈرز کو بلایا گیا، ان کو تمام حالات ان کے سامنے رکھے گئے اور تمام نے کنسنسس کیا اور ابھی لندن کو جو ہے وہ جانے دیا، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا ایک ذمہ دار ریاست کا پیغام جو ہے وہ دنیا کو گیا کہ پاکستان جو ہے وہ جارحیت کو پسند نہیں کرتا، لیکن پاکستان کی طرف ہونے والی جارحیت کا ہم منہ توڑ جواب دیتے. بالکل، اور دیا بھی پاکستان نے. صاحب کا ایک منٹ، اب جو ایاز صادق صاحب کا جو معاملہ ہے اس کو ذرا سمجھیں کہ ان کا دیا ہوا بیان کسی فوجی قیادت کے اوپر تنقید کا معاملہ نہیں ہے. ان کا بیان جو ہے وہ قومی سلامتی کے جو راز ہیں ان کو آن دا فلور آف اسمبلی ایک غیر ذمہ دارانہ انداز سے جو ہے وہ افشاں کرنا اور اس کو اپنا رنگ دینا، اپنے الفاظ پہنانا ایک کانٹیکسٹ کے اندر. اور آپ دیکھیں کہ ہماری جو فتح تھی جس کے اوپر بھارتی میڈیا ان کے اوپر تنقید کر رہا تھا، وہ کل اس کے اوپر جو ہے وہ کل سے لے کر آج تک جو ہے وہ ڈھول بجا رہا ہے کہ دیکھیں جی ہمارا وہ خوف تھا، کسی قسم کا خوف نہیں تھا. جو فواد چودھری نے آج بات کی اس کو رنگ نہ دیں. دوسرا، انہوں نے یہ بڑا واضح کہا کہ پلوامہ حملے کے بعد جو بھارت نے پاکستان کی طرف پیش رفتی کی اس کا ہم نے دن کی روشنی میں جواب دیا، جو DISPR بھی کہہ رہے ہیں. ہم نے ان کو جو ہے ان کے جہاز گرایا، انہوں نے اس کے اپنا ایک ہیلی کاپٹر بھی گرا دیا.
اور میں یہ سمجھتا ہوں فاروق بالکل آپ کی بات درست ہے, کوئی بھی اس بات سے اختلاف نہیں کر سکتا, آپ نے بالکل آپ صحیح بات کرے, لیکن جو فواد چودھری صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے اس کو بھی اور رنگ دیا جا رہا ہے, جواب دینے میں اور گھس کے مارنے میں جو ہے وہ فرق نہیں دیا جا رہا. انہوں نے, ان کا مطلب کیا تھا, گھس کے مارنا, یہ گھس کے مارنا یہ کس قسم کی اسٹیٹمنٹ ہے؟ اور جب آپ اس پہ وضاحت کر رہے ہیں تو کیا وہی چیز آپ ایاز صادق کے لیے نہیں کہہ سکتے؟ جی فاروق ایک منٹ ذرا سن لیں ذرا حوصلے سن لیں. میرا مقصد وہ سوال پوچھ رہی ہیں آپ سے, وہ نہیں کرنا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم تمام لوگ جو ہیں قومی سلامتی کے معاملات, انڈین میڈیا کی فکر ہوتی ہے نا, بتائیں دکھائیں انڈین میڈیا نے کیا کہا ہے فواد چودھری کے لیے, ایک منٹ یہ آپ بتائیں. اچھا آپ سینسیٹیو ہے نا کہ انڈیا کیا رپورٹنگ کر رہی ہے, آپ دیکھیں فواد چودھری کے لیے کیا رپورٹ. اچھا چلے میں جواب لے لیتی ہوں فاروق سے. میں سوال پوچھ رہی ہوں آپ سے, ٹھیک ہے, آپ سوال پوچھ رہی ہوں آپ سے, آپ جواب دیں اس کا. آپ میرے سے سوال نہ پوچھیں, آپ اینکر کو شو کنڈکٹ کرنے میں آپ اپنی باری میں ضرور بولیے گا, مجھے اب بات کرنے دیں. جی فاروق جواب دیجیے. جی دیکھیے میں آپ کو یہ سامنے رکھے دیتا ہوں کہ یہ ایاز صادق صاحب سے کوئی یہ چیز ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ ایک اسپیکر نیشنل اسمبلی ایک بڑا عہدہ ہے, ایک آئینی عہدہ ہے, اور ان کا ایک سردار رہا ہے, کسٹوڈین آف دی ہاؤس وہ رہ چکے. صحیح ہے, بالکل ہم میں سے کوئی بھی اس بات کو وہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو کہنا چاہیے تھا, لیکن فاروق یہ جو غداری کے فتوے ہیں یہ تو بانٹنا بند کرے نا. مطلب اگر کوئی یہ بات کرے کہ اداروں کی انوالومنٹ پاکستان کی سیاست میں رہی ہے تو وہاں پہ بھی غداری کے فتوے, سوال تو ہوگا. آپ سن لیں نا, مسئلہ یہ ہے کہ یہ تسلسل بنتا جا رہا ہے, جو ایک تاثر کریٹ ہو رہا ہے. میں نہیں کہہ رہا یہ تاثر کریٹ ہو رہا ہے. سیکوینس آف انسیڈنٹس کو اگر آپ دیکھیں تو نظر آ رہا ہے کہ کوئی شاید اسکرپٹ دیا جا رہا ہے, اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کی کوشش کی جا رہی ہے. لوگوں کو, ان معزز لوگوں کے منہ سے یہ باتیں نکلوائی جا رہی ہیں, ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. میں یہ ایاز صادق صاحب کو یہ چیز ایکسپیکٹ نہیں. اوکے فاروق, میں کوئک بریک لے لوں. آپ ہمارے ساتھ رہے, ابھی پروگرام ابھی چلنا ہے اور آپ سے بھی ہم نے پوچھنا ہے سارا کچھ. ایک چھوٹی سی بریک لے لیں, بریک کے بعد ہم ضرور اس پہ بات کریں گے جو آج ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ فوج کی قیادت, رینک اور فائل کو جدا نہیں کیا جا سکتا. کیوں کہنا پڑا ان کو؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ مصدق صاحب بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ جو فوج کی قیادت کی رینک اور فائل کو جدا نہیں کیا جا سکتا, اسٹیٹمنٹ دیا, ان سے سوال بھی پوچھا گیا جس کے بعد ایک ہی سوال تھا اور ایک ہی جواب انہوں نے دیا. کیوں ضرورت پیش آتی ہے جب ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این کی طرف سے, اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے, پی ایم ایل این کی طرف سے نام لے کے جب تنقید کی جا رہی ہے تو اس کے بعد یہ اسٹیٹمنٹ کا آنا, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اگر آپ صرف ایک منٹ کو اجازت دیں تو میں کچھ پچھلی باتوں کو آگے بڑھاتا ہوں اور پھر آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. آپ دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے بیانات دیکھ لیجئے. ایک بیان چلیں, ایاز صادق صاحب نے پاکستان میں بیان دیا اور آپ نے یہ کہا کہ اس کو بھارت میں اٹھایا جا رہا ہے. عمران خان صاحب تو ایک بیان بھارت میں دے کر آئے تھے, اور اگر آپ کلپ چلائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ وہاں پہ کیا کہہ کر آئے تھے. تو کیا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ غدار ہیں؟ اسی طرح عمران خان صاحب نے ابھی ایک ریسنٹلی امریکہ میں بیان دیا جس وقت وہ پرائم منسٹر تھے, جس میں انہوں نے کہا کہ فلاں فلاں ادارے دہشت گردی کی تنظیموں کو بنانے میں ملوث تھے. تو کیا ہمیں یہ گرداننا چاہیے کہ وہ غدار ہیں؟ اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ سکوت ڈھاکہ کے اوپر انہوں نے ایک گفتگو فرمائی تھی جو اتنی سخت تھی کہ میں اس کا تذکرہ بھی نہیں کرنا چاہتا, اداروں کے حوالے سے بھی کی تھی بات. تو کیا ہم سمجھتے ہیں کہ وہ غدار ہیں؟ اور اگر ان تین نکات کو جو میں نے آپ کو بتائے ہیں, جن میں سے ایک وزیر اعظم کے طور پہ انہوں نے پیش کیا ہے, ان کو آپ جوڑیں شیریں مزاری صاحبہ کی گفتگو سے جس میں انہوں نے صاف صاف کہا کہ کشمیر کا مقدمہ پاکستان کی وزارت خارجہ نے نہیں لڑا, تو کیا وزارت خارجہ غدار ہیں یا شیریں مزاری صاحبہ غدار ہیں؟ اور اگر اس تمام مقدمے کو تیسرے نقطے کے ساتھ جوڑیں جو آج میرے دوست فواد چودھری صاحب نے کیا, پلوامہ میں گھس کے مارنے والی بات, تو کیا فواد چودھری صاحب غدار ہیں؟ تو دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم بعض مرتبہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, بعض مرتبہ سخت بات کر دیتے ہیں, بعض دفعہ نرم بات کر دیتے ہیں, لیکن اگر یہ تمام چیزیں دیکھیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب بھی وفادار وطن ہیں, ہم سے زیادہ, ہم جتنے. شیریں مزاری صاحبہ بھی ہیں, شاہ صاحب بھی ہیں وزیر خارجہ, اور فواد صاحب بھی ہیں. اس وجہ سے
دوسری طرف سے آپ ایک جملہ پکڑ لیں، اور ہم نے عمران خان صاحب کی جو کمزور رویہ تھا، ایک دفعہ انہوں نے ایمبیسی ادھر فلور آف دا ہاؤس پہ آ کے کہا تھا کہ اب ہم کیا جنگ کریں، تو ہم نے بہت شور مچایا، جوائنٹ سیشن تھا، تو ہم نے کہا کیوں نہ کریں بھائی، آپ یہ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، کیوں کمزوری کی باتیں کر رہے ہیں کہ اب ہم جنگ کریں، کیوں نہ کریں؟ ہمارے پاس ایسی فوج ہے جس نے ابھی دانت کھٹے کیے ہیں ہندوستان کے، اور اگر وقت پڑا اور ہمیں مجبور کیا گیا تو کیوں نہیں ہم جنگ کریں؟ ٹھیک بات ہے. اچھا تو یہ کمزوری کے اندیا، یہ اس پہ تو ہم گفتگو کرتے رہے ہیں، ٹھیک اور بات اس پہ گفتگو اچھا، ہوتی رہی، لیکن جب ہم کوئی کمزور جو ہم سمجھتے ہیں پالیسی کے نقطۂ نظر سے کمزور چیز ہے، اگر اس کا ذکر کریں اور آپ ہمیں کافر یا غدار کر دیں، تو پھر ہمارے پاس کیا طریقہ کار رہ گیا ماں سوا اس کے کہ ہم بھی 3 لوگوں کو پکڑ کے اچھا غدار نفیسہ، آپ بریک سے پہلے جو بات کری تھی، بالکل بریک سے پہلے آپ بات کری تھی کہ اس کے بھی بہت اثرات مرتب ہوں گے جو فواد چودھری صاحب نے کہا. ظاہر ہے کہ ہر چیز کا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کے جو، ظاہر ہے انہوں نے بھی جو بات کی وہ جذبات میں آ کے کر دی نا، انہوں نے بھی اس طرح سے بات نہیں کی جیسے اسپیکر جو تھے سابق اسپیکر، ان کا بھی معنی وہ نہیں تھا جو بعد میں نکل آیا، اور ان کا بھی یہ معنی نہیں تھا جو نکال لیا اب انڈین میڈیا نے. تو کس طرح سے ان ساری چیزوں کا سدباب ہو سکتا ہے؟ غداری کے فتووں سے کب ہم نکلیں گے نفیسہ؟ وزیر بننے کے لیے جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر تو انہوں نے جذبات میں یہ بات کہی ہے تو وہ اہل ہی نہیں ہے وزیر بننے کے، ان کو تو استعفے دینے چاہیے. اگر وزیر وہ بھی اسمبلی میں ایک بات کرتا ہے تو وہ آفیشیل پالیسی ہوتی ہے حکومت کی، تو کیا یہ صرف ایسا آپ یہ کہیں گے کہ یہ مسٹیک تھی اور سلپ آف دا ٹنگ تھا؟ یہ ہی ہیز ٹو آنسر فار اٹ، کیونکہ اس پہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی، پاکستان کی فارن پالیسی، پاکستان کی سٹینڈنگ. پلیز ریممبر، یہ کہتے ہیں فیٹاف کا کیس اسمبلی پہ ڈال دیتے تھے، روزانہ تقریر کر کے لمبی چوڑی. خان صاحب یہ کہتے تھے کہ دیکھیں فیٹاف پہ یہ لوگ جو ہیں وہ ہمارے نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز پر اپوزیشن سپورٹ نہیں کرتی، سیبوٹاج کرتی ہے. آج ابھی تک گرے لسٹ میں کیوں ہے؟ ہمیں بتائیں، حکومت اب بتائے کہ گرے لسٹ میں کیوں ہے پاکستان. یہ اس قسم کے بیان بازی کی وجہ سے، اچیومنٹ کیا اس قسم کے بیانوں کے اثرات دنیا بھر نہیں سنے گی؟ بلیک میں نہیں گئے، یہ تو اچیومنٹ کہی جا رہی ہے کہ وہ بلیک میں نہیں گئے. گرے میں رہنا بھی تو ایک کامیابی. جو یہ ان کے حالات ہیں، آپ دیکھیں یہ اس قسم کے اسٹیٹمنٹس ہیں جس کی وجہ سے ہم وائٹ لسٹ میں نہیں ہیں. جب حکومت بظاہر مسٹیک ہے، سلپ آف دا ٹنگ ہے، انڈیا اس کو کوٹ کر رہا ہے کہ یہ کنفیشن ہے، یہ وہاں جائیں گے فیٹاف میں، وہاں لابینگ کریں گے، پیمفلٹس بانٹیں گے، تو پھر آپ وائٹ لسٹ میں آئیں گے ایسے؟ اچھا یہ فاروق، ویسے یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کے اوپر ضرور آپ بھی رسپونڈ کر دیجئے. میں بار بار یہ سوال ضرور پوچھوں گی کہ کیا ہر بات کا الزام دے دینا، جیسے میں شبلی فراز صاحب کو سن رہی تھی، جیسے میں فواد چودھری صاحب کو سن رہی تھی، جیسے ہم نے مختلف وزراء کے بیانات دیکھے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی 3 دفعہ کے وزیر اعظم بھی غدار ہیں، سابق صدر بھی غدار ہیں، فلانا بھی غدار ہے. مطلب یہ غداری کے فتوے کیوں کاٹے؟ ہائی مورل گراؤنڈ دیکھا؟ دیکھیں ایک اور اسما، ون مور تھنگ، جب آپ اس قسم کا ہائی مورل گراؤنڈ لیتے ہیں تو یہ دیکھیں یہ نیچرلی اس سے یہ دس از دا ریونج آف ہز اون، جس پوزیشن سے آ رہے تھے یہ ان کی ریونج ہے. اچھا جو انہوں نے بات یہ کیا کر رہے تھے، یہ تنبیہ باندھ رہے تھے کہ یہ بتا دیں کہ پی ڈی ایم غدار ہے، اپوزیشن لیڈرز غدار ہیں، اردو لینگویج کو کوئی کہنے والا کہ دوسری لینگویجز آئیں وہ غدار ہے، سارا ہر کوئی غدار تھا. اور آ کے اسٹیٹمنٹ جو ان کے منہ سے نکلی تو سب سے بڑے غدار تو یہ ہوئے. اچھا فاروق، آپ کیا کہیں گے؟ فارن پالیسی کو آج ڈیمیج کیا اپنی اسٹیٹمنٹ. جی فاروق دیکھیں بات یہ ہے کہ اس اسٹیٹمنٹ سے جو ہے وہ کوئی ڈیمیج نہیں ہوتا، اور سب کو پتا ہے، پارلیمان کے اندر بھی پتا ہے، تمام پارلیمان سن رہی تھی کہ فواد چودھری صاحب نے جو ہے وہ کیا بات کی ہے. انہوں نے بالکل بڑا واضح یہ بات کی ہے کہ پلوامہ حملے کے بعد جو بھارتی جارحیت ہے اس کا ہم نے منہ توڑ جواب دیا ہے. اس کے جواب دینے کا مطلب کیا ہے کہ بھارتی فائٹر جو ہے وہ پاکستان کے جہازوں کے پیچھے آئے، ہم نے ان کا جواب دیا اس کو. اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو روزے روشن کی طرح یا ہے نا، یہ تو ڈھکی چھپی بات. اس اسٹیٹمنٹ میں اوور آل بات کر رہی ہوں، جب سے اپوزیشن لیڈر اوور آل بات نہ کریں، جیسے اس کو چین دینے کی کوشش نہ کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو یاد صادق صاحب نے جو بات کی ہے یہ اس کا جواب قطعاً نہیں ہے.
तो काम उन्होंने किया है। तो फवाद चौधरी ने ये बात कर दी है, बड़ा वादे है उसके अंदर। फवाद चौधरी ने कोई किसी नेशनल कोई राज से पर्दा नहीं उठा दिया उन्होंने पकड़ के। और जो अब हम बात करते हैं, हम अपने नादान दोस्तों से हाथ जोड़ के यही रिक्वेस्ट बड़ा क्या राज होगा अगर राज है तो। आज आप जो बात कर रहे हैं, कि पाकिस्तानी फौज जो है वो मुल्की दिफा की जामिन है, हमने दुश्मन के दांत कटे किए, यही बात तो हम अपने नादान दोस्तों को समझा रहे हैं कि फौज पाकिस्तान को हमने मजबूत करना है, उसे कमजोर नहीं करना। आप जलसों के ऊपर आगे जब फौज पाकिस्तान के सरबराहान का नाम ले लेकर उनको आप उनके ऊपर सवालात उठाएंगे, उनको आप भेजा जो है वो सियासत के अंदर मुलव्वस करेंगे, तो उसका फिर क्या जवाब जाएगा? मैं समझता हूँ कि फिर मैं कहूँगा नादान दोस्तों से ये मौका है कि अगर आप इसकी अहमियत को मुसद्दिक मलिक मेरे भाई हैं ये समझते कि अपनी लीडरशिप को भी समझाएं ना, या नवाज शरीफ साहब को भी समझाएं, मरियम बीबी को भी समझाएं कि खुदारा जो है वो इदारों के ऊपर अपनी सुई को। अच्छा, मैं ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, मैं ब्रेक से पहले मुसद्दिक साहब से पूछ लूं, मैंने पहले भी ये जवाब दिया था। आप महंगाई पे बात बिल्कुल सही बात है, आप और जिस इशू पे बात करनी करें, हम आपकी बात सुनने को तैयार हैं, लेकिन आप अपना गुस्सा, एनआरओ ना मिलने का गुस्सा, इत्तेफाक ना बंद होने का गुस्सा आप मुसद्दिक साहब करके ना लें। क्यों लेते हैं नाम आप सर? हाथ जोड़ता हूँ। क्यों लेते हैं नाम सर आप? जी देखिए, ये जो फरूख भाई की बात है ना, मेरे छोटे भाई हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, इनकी बात से सारी बात आप पे क्लियर हो जानी चाहिए कि यहाँ पे हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि हम एक मुकदमा पेश कर रहे हैं जिसमें तारीखी पस मंजर में भी और मौजूदा हालात में भी जहां जहां कोई ऐसा काम हुआ है जो मावराए आइन है, हम उसको आइडेंटिफाई कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि अगर आप मावराए आइन अगर कोई चीज होती है उसको आइडेंटिफाई करते हैं तो इसका मतलब है कि आप गद्दार हैं, इसका मतलब है कि आप फौज पे हमला कर रहे हैं। हम उसके जवाब में 7 मरतबा अपनी बात करने से पहले फौज को सल्यूट करते हैं, जवानों को, शहीदों को, जो गाजी हैं, जो ट्रेंचेस के अंदर 18 घंटे खड़े होते हैं, इस वजह से कि कोई किसी के दिमाग में ये बात ना आए कि हम किसी अपने इदारे के खिलाफ हैं या फौज के खिलाफ हैं। लेकिन कोई भी शख्स हो, किसी भी इदारे का हो, अगर आइन को आप सुप्रीम जानते हैं, अगर आप वाकई सियासी जहन रखते हैं और उसकी कोई वायलेशन होती है या उसकी कोई इंटरप्रिटेशन जो है वो ऐसी है जो काबिले एतराज है, सियासी किरदार है आपके मुतालिक, तो आप कहते हैं कि इसका जवाब ये नहीं, सुनिए, उसका जवाब फिर ये कहते हैं कि आप गद्दार हैं। इस वजह से जो जंग उस जवाब में, यानी आईनी नुकात जो हमने पेश किए हैं, उसका जवाब गद्दारी और काफिर की तकरार में हमारे सामने आ गया। बिल्कुल, अब हर तरफ से तुम काफिर, तुम गद्दार, तुम काफिर, तुम गद्दार जो है, ठीक, ये सवाल उठाने चाहिए और यही कौमी डायलॉग की बात की जा रही है इस वक्त। शायद काकार अब्बासी साहब को आपने सुना हो या जो दीगर रहनुमा है वो सब कह रहे हैं कि इस वक्त मुज़ाकरे की जरूरत है कि किसका क्या किरदार है। ब्रेक के बाद इस पर जरूर बात करेंगे, डायलॉग किससे होगा, और उसके बाद सीपैक अथॉरिटी बिल। ब्रेक के बाद है वो जलसे भी कर रहे हैं, पीडीएम की तहरीक भी चल रही है और बड़े कामयाब जलसे हुए हैं, बड़ी तादाद में लोग आए हैं, आपका नैरेटिव भी जो है लोग बाय कर रहे हैं। तो फिर डायलॉग होगा तो किससे होगा और कैसे होगा? देखिए, डायलॉग क्यों हो, हम तो ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत जाए, तो डायलॉग की तो कोई जरूरत नहीं है, ये घर जाए। और हर दिन एक इनका नया जैसे होता है ना, एक नया स्कैंडल खड़ा कर देते हैं। और इनकी नीयत तो ये थी कि पीडीएम को, कल उन्होंने के रेजोल्यूशन की बात की कि पीडीएम को जो है वो उसके खिलाफ रेजोल्यूशन आया हाउस में, हाउस को इस्तेमाल किया। और फिर आज देखें इनके साथ खुद क्या हो गया। फवाद चौधरी ने क्या किया, ये अपने आप पर वो सालन गिराते हैं और फिर ये हुकूमत जो है वो स्टेट को एम्बैरस करती है। आपको याद होगा कि ये गुलाम सरवर खान ने क्या किया पीआईए के साथ। आज तक आपका पीआईए जो है अभी तक नहीं उठ पाया है। अब ये ले ऑफ शुरू कर रहे हैं, दे आर स्कैवेंजिंग आवर प्लेन्स, जो हमारे मेजर जो बड़े प्लेन्स हैं, दे आर स्कैवेंजिंग देम। ठीक, अच्छा, मैं एक करके एक इदारे को ये तबाह कर रहे हैं और इनके अपने ये सीपैक अथॉरिटी बिल भी आया नफीसा, आज आप लोगों ने बड़े पोस्टर्स भी उठाए। मैं क्विकली इस पे भी चाहती हूँ कि आप कमेंट कर दें। इसके अंदर इंडेमनिटी दी गई है 23 नंबर नुक्ते के ऊपर कि जो अथॉरिटी का चेयरपर्सन है उसको किसी तरीके से, जिसमें कंसल्टेंट्स भी हैं, सब भी हैं, उनको उनके खिलाफ कोई भी इस्तगासा या कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती, यानी नैब भी नहीं आ सकता, कोई भी नहीं आ सकता। देखिए, सारा पीडीएम का मकसद भी ये है कि कानून सबके लिए बराबर हो, एहतसाब सबके लिए।
अच्छा मुसद्दिक साहब एहतसाब सबके कैसे हो जब इतनी बड़ी अथॉरिटी जिसके पास इतने इख्तियारात है उसी का एहतसाब नहीं हो पाएगा? नहीं, ये नहीं हो सकता जी, ये कैसे हो सकता है? और मैं समझता हूं कि इस अमल से हुकूमत के ये दोबारा झगड़ा शुरू करेंगे। अच्छा। और ये दोबारा आसिम सलीम बाजवा साहब को मैदान में लेकर आएंगे ताकि दोबारा से उनके ऊपर हमले हों। ये हुकूमत के बिल लाने का मकसद क्या है जी? ये कैसे हो सकता है कि आप आज से पहले जो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जितने मामलात तय हुए हैं उनके ऊपर आज भी तहकीक कर रहे हैं, LNG पे भी तहकीक कर रहे हैं, टर्मिनल्स पे भी तहकीक कर रहे हैं, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन आपकी हुकूमत आई तो आपने कह दिया इंडेमनिटी दे दें, यानी वहां पे अगर कोई चोरी चकारी हो जाए तो कोई ना पूछे। फारूक, आप इसको कैसे, आपका जो नैरेटिव था फारूक ये वो नहीं था हो साफ सकता। चली ये करने से सुनिए ये करने से ये इदारों को मुतनाज़ा फर्दर बनाएंगे, उंगलियां उठेंगी, इनको ऐसी चीजें नहीं करनी। ठीक है। अच्छा फारूक, आप क्या कहेंगे, क्योंकि आपका तो नैरेटिव एहतसाब है, एहतसाब यहाँ तो आप कह रहे हैं कि हमने एहतसाब ही नहीं करना। देखिए आसमा, बात ये है कि हमें अपनी नीति का है, मुझे ये समझ आती कि नवाज शरीफ साहब के फौज के सरदार उन्होंने किया था। आवाज का कुछ प्रॉब्लम है। जी सियासत तो शुरू में ही नहीं हुई थी। अब बात ये है कि कभी ये जो है वो अदालतों के ऊपर हमला शुरू कर देते हैं, कभी जजेस को बोगस बरा कहना शुरू कर देते हैं, कभी मुझे क्यों निकाला का पूरा आपने देखा था जान पड़ी गई। इन्होंने तो कभी अपने खिलाफ आने वाले फैसले को तस्लीम नहीं किया, और आज देखें कि आइन को कहाँ ये तस्लीम कर रहे हैं। आज उसी आइन और कानून के तहत अदालत इनको वापस आने का कह रही है, ये वापस नहीं आ रही है, बाहर बैठे हुए हैं। सही है, मुझे आप बताए ना। ठीक है। और इसी दौरान आपका ये बिल आ जाता है जिसमें कि आप कहते हैं कि सीपैक अथॉरिटी को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। दूसरा अहमक है, आज उन्होंने खुद को पॉइंट आउट किया है। जी, आज पहली बार हमने तो कभी तारीख में नहीं हुआ। जी बिल्कुल ऐसे ही ट्रेजरी बेंच ये भी हो रहा है। अच्छा मैं जवाब नफीसा में बिल्कुल जवाब ले लूं क्योंकि फारूक गवर्नमेंट से है तो उनको जी फारूक सर आप इस बिल के ऊपर आ जाए। देखो बात ये है कि जब ये बात की जा रही है, देखो जो सीपैक के मुतल्लिका जितने भी माहदे हैं वो माहदे जो है वो आपकी इसके अंदर फाइनेंस मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, उसके अंदर आपकी जो है वो प्लानिंग कमीशन आपका इन्वॉल्व है, और उसके अंदर जो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ आपका जो हमारी लोन को साइन करती है, ठीक है, वो मिनिस्ट्री उसके अंदर जो है इकोनॉमिक। मगर फारूक ये तो आइन के साथ मुतसादिम नहीं है ये बिल। ये तो पहले भी थी, मिनिस्ट्री तो पहले भी सीपैक में इन्वॉल्व। सीपैक गुजारिश सुन लेना, सीपैक का जो चेयरमैन है वो कोई साइनिंग अथॉरिटी नहीं है कि खुदा न खास्ता उसके साइन से कोई करप्शन हो जाएगी। वो तो एक मॉनिटरिंग और इम्प्लीमेंटेशन का जो किरदार है वो उन्होंने नहीं, मगर इससे गर्ज नहीं है ना, ये रोल बड़ा। बात ये है कि उनके ऊपर मुल्क का आइन कानून क्यों नहीं लागू होगा। तो साहब एक मिनट, ऐसी बातें करके सीपैक को मुतनाज़ा न बनाया जाए। आपको याद होगा एहसन इकबाल सीपैक कैसे मुतनाज़ा हो गया जब चेयरमैन के ऊपर उसके ऊपर तो कैसे मुतनाज़ा हो गया? सीपैक कैसे मुतनाज़ा हो गया? जब सीपैक के आप अगर बिल ये ना लाते तो सीपैक का जिक्र भी ना होता। बात यह है कि अगर तो सीपैक की अथॉरिटी के अंदर अगर तो वो मंसूबे साइन कर रहे हैं, ठीक है, फिर तो आप उन्हें हेल्ड अकाउंटेबल कर लें। अगर वो मिनिस्ट्री से मुतल्लिका हो रहे हैं, ठीक, सीपैक की अथॉरिटी का मकसद सिर्फ ये है कि इस सीपैक के जो मंसूबे हैं इनको स्पेशल अंदाज से बेहतर अंदाज से बढ़ाया जाए। ओके अब फाइनल मुसद्दिक साहब जी आसमा एक जुमला जी सवाल ये पैदा होता है कि इस मुल्क का कोई भी फर्द मावराए आइन और कानून क्यों होगा? ये सीपैक को भी और इन अफराद को भी और इदारों को भी मुतनाज़े बना रहे हैं इस तरह के बिल लाके, क्योंकि अब इस बिल के ऊपर धमाल डलेगी। और आज पार्लियामेंट के अंदर नफीसा की पार्टी ने तो बड़े बड़े उठाए हुए थे, मतलब पोस्टर्स वगैरह भी उठाए हुए थे। आप इसको जरा आने दें, सेनेट में देखिए कैसी धमाल डलती है। अच्छा